अस्सलाम वालेकुम। मौलाना फजलुर रहमान ने पार्लियामेंट के अंदर अखीर कर दी पर इदारों और हुकूमत पर बरस पड़े ऐसी बातें जो आप भी सुनकर हैरान हो जाएंगे। हम पैदा करने वाले की अगर मुझे किसी ने हाथ भी लगाया उसके बाद जो होगा उसके जिम्मेदार वो खुद होगा। आज साहब गुलामी छोड़ो हुकूमत करो, अगर नहीं होती तो हमें बताओ। इमरान खान को रिहा ना किया पीटीआई के साथ मिलके मुल्क को जाम कर देंगे। इस सनसनीखेज तकरीर जिसके बाद इजलास मुलतवी हो गया। चले नाजरीन पहले ये वीडियो देखते हैं फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह के मजीद वीडियो आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्र गुजार हो। चले वीडियो शुरू। आपके साथ मुज़ाकरात किए थे, हमने तो बातचीत की थी, कोई डंडे तो नहीं उठाए थे, कोई हंगामे तो नहीं किए थे। ये है पार्लियामेंट के फैसले, ये है पार्लियामेंट के फैसलों की तौक़ीर, ये है अपनी ज़बान को अमली जामा पहनाने के मनाज़र। अब आप बताएं कि इन हालात में आप किस तरह आम आदमी को मुतमईन कर सकेंगे कि इमरान खान को बाहर आने दें। सियासत में अगर उनकी गिरफ्तारी की वजह से तलखी है, हमें मुल्क की बेहतरी के लिए और मुल्क के अंदर मजमूई तौर पर एक बिरादराना और हम आहंगी की फ़ज़ा पैदा करने के लिए एक शख्स की कुर्बानी कोई मसला नहीं है। आ जाएं बाहर मैदान में सियासत। मुझे लोग पूछते हैं आप इमरान खान पर बहुत तनकीद करते थे, आजकल क्यों नहीं कर रहे? मैंने कहा ये मेरा मिजाज नहीं मानता कि मेरा मुखालिफ जेल में हो, उसके हाथ पाँव बंदी हुई और मैं खुलकर तनकीद करता रहूँ। आओ वो भी बाहर आएंगे, वो भी बात करेंगे, हम भी बात करेंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है। अगर आपको ये खतरा है कि इन कैमरे मीटिंग होगी और पीटीआई वाले कोई हंगामा करेंगे, मैं इस फ्लोर पर पीटीआई वालों की ज़मानत खुद लेता हूँ, कोई हंगामा नहीं करेंगे। तो सुनने के बाद मौलाना साहब गुजारिश है, बोलने को तो हजरत इतने दर्द हैं कि हर दर्द के लिए 1 घंटा चाहिए। और अब मैं आपके ऊपर जब एक बोझ आ गया, एक दबाव आ गया, तो मुझे आपके दर्द का भी एहसास है। मुझे ये भी मालूम है कि ये दर्द आपका अकेला नहीं है, ये दर्द कहीं से आ जाता है। ये सारे मनाज़र हमने देखे सुने हैं। हमें अगर इमरान खान से शिकवा था कि उन्होंने अपनी हुकूमत में तारीख़ के सबसे बड़े कर्ज़े लिए, आज अगर हम उनकी पॉलिसियों से इख्तलाफ करते थे तो हमें इस्लाहात की तरफ बढ़ना चाहिए था। तीसरा बजट हमने पेश कर दिया, लेकिन हम कर्ज़ों में कहीं ज़्यादा बैरूनी कर्ज़े हैं, मुल्क के अंदर के कर्ज़े हैं, और इस वक्त हमारा हर पाकिस्तानी वो 3 लाख डॉलर में है। इस सारी सूरत हाल में जब गरीब आदमी अपनी सुबह और शाम की नाने जवी के लिए तरसता होगा, वो अपनी तनख्वाह में घर का किराया भी दे रहा है, वो अपनी तनख्वाह में बच्चों के स्कूल की फ़ीस भी अदा कर रहा है, वो अपनी तनख्वाह में बिजली का बिल भी दे रहा है, वो अपनी तनख्वाह में गैस का बिल भी दे रहा है, और उसकी जो अदायगियाँ हैं और अखराजात हैं वो उसके आमदन से बढ़ जाते हैं। ज़रा थोड़ा सा सोच लेना चाहिए कि उस गरीब इंसान की ज़िंदगी का क्या हाल होगा। गुर्बत अगर पहले 25% थी तो इस साल में 29% शरह से कम तक लोग चले गए हैं, गुर्बत के लकीर से नीचे चले गए हैं। और जाहिर है कि जब हम आवाम को रोज़गार के मौक़े फ़राहम नहीं कर सकते तो उसकी वजह यह है कि हम मुल्क के अंदर बदअमनी है। रोज़गार के लिए लोग घरों से बाहर नहीं जा सकते, और मैं ये बात किसी तासुब की बुनियाद पर नहीं कह रहा, मैं मुसलसल ये बातें कर रहा हूँ एक पाकिस्तानी की हैसियत में और एक पार्लियामेंटेरियन की हैसियत में कि मुल्क का अमन व अमान इंतहाई हद तक ख़राब है। मैं ये तजवीज़ दे चुका हूँ कि ये मसला इस हद तक गंभीर है कि हमें इन कैमरा एक इजलास करना चाहिए और पार्लियामेंट के अरकान को बताना चाहिए कि ये सूरत हाल क्यों दरपेश है, असल हक़ाइक़ सामने लाए जाएँ। अफ़गानिस्तान की सूरत हाल, उसके साथ हमारे ताल्लुकात की नौइयत इस वक्त क्या है, ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात की नौइयत क्या है, इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात की नौइयत क्या है, मुल्क के अंदर 2 छोटे सूबों की खुसूसियत के साथ हम देखें कि हम कहाँ खड़े हैं।
ہم نے تو صرف ایک سوال کیا تھا کہ ہمیں صرف اتنا بتایا جائے کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے، بس. لیکن آج تک یہ نہیں بتایا جا رہا کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے. لوگوں کو مطمئن کرنا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے اور اس کی پالیسیوں کا اثر ہوتا ہے. اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر الٹا رد عمل آتا ہے. تو کبھی اس کے بارے میں بھی سوچا ہے؟ یہی اسی ایوان میں آئین میں ترمیم ہوئی کہ 1 جنوری 2028 سے ملک کے اندر سود ختم ہوگا. کیا آج بھی جب میں گورنمنٹ کی طرف مخاطب ہو کر کہوں گا کہ صاحب کہیں کسی محکمے میں، کسی بینک میں، کسی سطح پر کوئی پیش رفت ابھی تک ہوئی ہے، تو جواب نفی میں آئے گا. یہ ہے سنجیدگی کا عالم. اگر میں شریعت کوڈ کو مؤثر بنانے کی بات کرتا ہوں تو 0% ابھی تک اس پر عمل نہیں ہوا. ہم نے آئین میں ترمیم کی کہ اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات وہ ڈیبیٹ کے لیے ایوان میں پیش کی جائیں گی. 2 سال ہو رہے ہیں، ہم آج تک ایک سفارش بھی ڈیبیٹ کے لیے ایوان میں نہیں لا سکے. یہ ہے معاہدے، یہ ہوتی ہے کمٹمنٹ. اور آج 28ویں ترمیم کی باتیں ہو رہی ہیں. کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ 18ویں ترمیم کو واپس کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. افواہیں ہیں، ابھی تک کوئی چیز منظر عام پہ نہیں آئی، لیکن باتیں ہو رہی ہیں اور باتیں بلا وجہ نہیں ہوتی. اسی لیے میں سوچتا ہوں کہ جہاں میں حکومت کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں جناب اسپیکر آپ کی وساطت سے، وہاں میں خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ سن 1973 کا آئین یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے قائد ذوالفقار علی بھٹو شہید نے دیا. میرے والد نے اس پہ دستخط کیے تھے، خان عبد الولی خان نے اس پہ دستخط کیے تھے، غوث بخش بزنجو نے اس پر دستخط کیے تھے، چھوٹے صوبوں نے اس کو قبول کیا تھا. کیا حشر کیا گیا اس کا. اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی جب 18ویں ترمیم کے لیے پارلیمنٹ کی کمیٹی بنی. 9 مہینے ہم بیٹھے رہے اور 9 مہینے کے بعد ہم نے آئین کی اصلاح کی. 100% نہ صحیح لیکن بہت حد تک ہو گئی. ہم نے صوبوں کو حقوق دیے. NFC ایکٹ ہوا جس پہ طے ہوا آئین کے اندر کہ NFC کے حصص میں صوبوں کے حصوں میں اضافہ تو کیا جا سکے گا لیکن کمی نہیں کی جا سکے گی. آج صوبے کا حق ہماری حکومت کے لیے گلے کی ہڈی بن گئی ہے. غریب صوبے کو آپ اگر حق دینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے صوبوں کو توڑو. یہ فکر، یہ سوچ اگر روز ہم آئین کو کھلواڑ بناتے رہیں گے تو پھر پاکستان کے اندر استحکام نہیں آئے گا. ہمیں ملک کے اندر استحکام کی طرف جانا چاہیے. امن و امان کیسے لایا جائے؟ کیا صرف طاقت ہی اس کا مسئلہ ہے؟ جناب شہباز شریف صاحب جب کسی زمانے میں ہمارے ساتھ کنٹینر پہ ہوتے تھے تو اس وقت بڑے جوش و جذبے کے ساتھ وہ فرمایا کرتے تھے کہ ملک کی معیشت کو اگر میں 6 مہینے کے اندر ٹھیک نہ کر دوں تو پھر میرا نام شہباز شریف نہ. اس طرح ہوتا تھا. کرام آپ نے مولانا فضل الرحمان کی تقریر سنی. آپ کو یہ بھی پتا ہے مولانا فضل الرحمان وکٹ کی دونوں سائڈوں پر رہ کر کھیلتے ہیں. یہ بھی حقیقت ہے. آج اسٹیبلشمنٹ مولانا فضل الرحمان کا بولے اگلا وزیر اعظم ہم آپ کو بنائیں گے پھر وہ فوج اچھی ہو جائے گی. یہ بھی حقیقت ہے چاہے کوئی بھی ادارہ ہو ہر ادارے کو چاہیے اپنی یعنی حدود میں رہ کر کام کریں. جس کا کام ہے سیاست کرنی وہ سیاست کرے، جس کا کام سرحدوں کی حفاظت کرنا وہ سرحدوں کی حفاظت کریں. یہ حقیقت ہے. ہمارے ملک میں دن بدن حالات خراب ہو رہے ہیں. آپ کو پتا ہماری معیشت دن بدن نیچے جا رہی ہے، بے روزگاری مہنگائی بڑھ رہی ہے. اس میں ہماری پاکستان کی غریب عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں. ہمارے سیاستدانوں کو چاہیے اپنی سیاسی لڑائیاں چھوڑ کر ملک کو چلانے پر فوکس کریں. ہمارے ملک میں سرمایہ کاری نہیں آ رہی، ایک بار پھر دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے. تک یہ دہشت گردی ختم نہیں ہوتی سرمایہ کاری نہیں آ سکتی، لوگ آپ پر اعتماد نہیں کریں گے. حکومت کی بالکل صحیح پالیسی ہے. تب تک پریشان ہونے چاہیے جب تک ایک بھی دہشت گرد زندہ نہیں رہتا.
रहता। हुकूमत इनके साथ मुज़ाकरात करे, कल को फिर ये उठेंगे, फिर हुकूमत को डराएंगे धमकाएंगे। अवैध हल्ले ऑपरेशन होने चाहिए और भी तेजी से होने चाहिए। जो कुर्बानियां दे रहे हमारी बहादुर अफवाज दे रही है। आपको पता है मौलाना फजलुर रहमान ने इसी बहादुर अफवाज को जो तनकीद का निशाना बनाया था, ऐसा नहीं करना चाहिए था। इकराम, आप क्या समझते हैं? अपनी राय का इजहार कमेंट में जरूर किया करें। आपकी राय हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है। अगर वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह के मजीद वीडियो आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूं। मिलते एक न्यू वीडियो में, तब तक हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।